टाइप्स ऑफ मशीन लर्निंग। मशीन लर्निंग के 4 टाइप्स हैं: सुपरवाइज लर्निंग, अनसुपरवाइज लर्निंग, रीइंफोर्समेंट लर्निंग एंड सेमी सुपरवाइज लर्निंग। सुपरवाइज लर्निंग। सुपरवाइज लर्निंग एमएल का वो टाइप है जहाँ पे मॉडल को लेबल डेटा चाहिए, यानी मॉडल लेबल डेटा से लर्न करता है। लेबल डेटा वो डेटा सेट होता है जहाँ पे आपके पास इनपुट फीचर और उसका कॉरस्पॉन्डिंग टारगेट कॉलम होना चाहिए। इस लेबल डेटा से मॉडल सीख के ये बताता है कि आउटपुट में आपको क्या मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हो कि एक टीचर मॉडल को सिखा रहा है कि ये एप्पल है। सो सुपरवाइज लर्निंग में मॉडल को सुपरवाइजर चाहिए, कोई टीचर चाहिए, यानी मॉडल किसी की निगरानी में सीखता है। अनसुपरवाइज लर्निंग। अनसुपरवाइज लर्निंग एमएल का वो टाइप है जहाँ पे मॉडल को अनलेबल डेटा चाहिए, यानी मॉडल अनलेबल डेटा से सीखता है। अनलेबल डेटा सेट वो डेटा होता है जहाँ पे आपके पास सिर्फ इनपुट फीचर्स होते हैं, यानी आप के पास पहले से कॉलम या क्लासेस नहीं होते। मॉडल इन इनपुट फीचर्स के बीच में पैटर्न खोजेगा और इस बेस पे ये आपको आउटपुट कॉलम जनरेट करके देगा, यानी पहले से आपके पास टारगेट कॉलम नहीं होता, बल्कि वो मॉडल को जनरेट करना होगा बेस्ड ऑन सम पैटर्न सिमिलैरिटी। जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमने रैंडम डेटा दिया एनिमल्स का, और मॉडल ने इन एनिमल्स को 2 ग्रुप्स में डिवाइड किया। अब ये जो 2 ग्रुप्स है ये आपका टारगेट कॉलम है, यानी 2 क्लासेस है। सो पहले से आपके पास टारगेट कॉलम नहीं था, बट मॉडल ने यहाँ पे जनरेट किए। इसी को हम कहते हैं अनसुपरवाइज लर्निंग, यानी यहाँ पे मॉडल को किसी सुपरवाइज की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो खुद से काम करता है। सेमी सुपरवाइज लर्निंग। सेमी सुपरवाइज लर्निंग एमएल का वो टाइप है जहाँ पे ये लेबल्ड एंड अनलेबल्ड दोनों डेटा की ज़रूरत पड़ती है, यानी ये सुपरवाइज्ड एंड अनसुपरवाइज्ड की कॉम्बिनेशन है। सो सेमी सुपरवाइज लर्निंग में एमएल मॉडल को स्मॉल लेबल डेटा सेट चाहिए, यानी थोड़ा सा लेबल डेटा चाहिए और बहुत सारा अनलेबल डेटा सेट चाहिए। फिर इन दोनों डेटा सेट को यूज़ करके एमएल मॉडल आपको आउटपुट जनरेट करके देता है। जैसे कि लेफ्ट साइड पे आप देख सकते हो हमारे पास 2 तरह के डेटा सेट हैं। एक है टेक्स्ट का, जहाँ पे टेक्स्ट एंड लेबल दोनों है, यानी लेबल डेटा देख सकते हो सुपरवाइज लर्निंग का। और नीचे आपके पास अगेन वही सेम टेक्स्ट डेटा है, लेकिन आपके पास पहले से लेबल नहीं है। तो ऐसे डेटा सेट पे आप सेमी सुपरवाइज लर्निंग के मॉडल यूज़ करते हो। फाइनली रीइंफोर्समेंट लर्निंग। रीइंफोर्समेंट लर्निंग एमएल का वो टाइप है जहाँ पे मॉडल ट्रायल एंड एरर से सीखता है। हम मॉडल को किसी इन्वायरमेंट में छोड़ते हैं और उसे एक ख़ास गोल एंड आउटपुट बताते हैं कि आपने उस गोल पे पहुंचना है। अगर मॉडल उस गोल तक पहुंचता है तो हम उसे रिवार्ड देते हैं, अदरवाइज हम उसे पनिश्ड करते हैं। अब यहाँ पे मॉडल का स्टेट, एक्शन, रिवार्ड, नेक्स्ट स्टेट एंड फाइनल स्टेट होता है। सो फर्स्ट स्टेट ये बताता है कि मॉडल की करंट स्टेट क्या है इस इन्वायरमेंट में। एक्शन ये बताता है कि वो मॉडल उस स्टेट के अंदर कौन सा एक्शन परफॉर्म कर रहा है। अगर वो अच्छे तरीके से गोल तक पहुंचने की कोशिश करता है तो हम उसे रिवार्ड देते हैं एंड देन नेक्स्ट। लेकिन अगर वो रिवार्ड नहीं पहुंचता तो हम उसे पनिश करते हैं। इसी को कहते हैं रीइंफोर्समेंट लर्निंग। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नूर और आप देख रहे हैं एआई विद नूर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी एमएल क्या है और एमएल कैसे काम करता है। हमने 3 रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम को एमएल के ज़रिए सॉल्व किया था ताकि हम एमएल को समझ सकें। सो इस वीडियो में हम एमएल के टाइप्स के बारे में देखेंगे, जैसे कि सुपरवाइज लर्निंग, अनसुपरवाइज लर्निंग, सेमी सुपरवाइज लर्निंग, रीइंफोर्समेंट लर्निंग। एक बहुत ही अहम वीडियो है क्योंकि जब तक आप एमएल की टाइप्स को अच्छे से नहीं जानते तब तक आप कोई भी एमएल मॉडल को अच्छे से नहीं बना पाएंगे। सो चले शुरू करते। Dreaming of tomorrow? Dive into AI with Noor. Your journey to mastering AI starts now. Subscribe for सबसे पहले है सुपरवाइज लर्निंग। सुपरवाइज लर्निंग एमएल का वो टाइप होता है जिसमें हम मशीन को पहले से लेबल शुदा डेटा देते हैं, यानी हम पहले से मालूम होता है कि असल यानी करेक्ट जवाब क्या है, और मशीन को सिखाया जाता है कि वो इनपुट डेटा से सही आउटपुट जनरेट करके दे। डेटा सेट स्ट्रक्चर, फीचर्स जैसे कि उम्र, वज़न, कद,
ٹارگٹ کالم جیسے کہ بیماری کا ہونا یا نہ ہونا یعنی یس اینڈ نو۔ امیجن کریں کہ ایک ٹیچر بچوں کو تربوز خریدنا سکھا رہا ہے۔ وہ بچوں کو ڈیفرنٹ ٹائپس کے تربوز دکھاتا ہے اینڈ بتاتا ہے کہ کون سا میٹھا ہے اور کون سا نہیں۔ مشین بھی ایسے ہی سیکھتی ہے۔ ہم مشین کو پچھلے ڈیٹا کے ذریعے سکھاتے ہیں اور جب وہ نئے ڈیٹا پر آتی ہے تو وہ صحیح جواب دینے کی کوشش کرتی ہے۔ سپروائز لرننگ کے 5 مشہور الگوریدمز: لینئر ریگریشن، لاجسٹک ریگریشن، ڈیسیژن ٹریز، رینڈم فارسٹ، سپر ویکٹر مشینز SVM۔ اگزامپل: ای میل اسپیم فلٹرنگ۔ مشین پہلے سے بہت سارے نارمل اینڈ اسپیم ای میلز کو دیکھ کر سیکھتی ہیں اور پھر جب نیا ٹیکسٹ آتا ہے، نیا ای میل آتا ہے تو وہ اس کو ان 2 کلاسز میں تقسیم کرتا ہے اکارڈنگلی کہ وہ اسپیم سے بلانگ کرتا ہے یا نارمل سے۔ انسپروائز لرننگ۔ انسپروائز لرننگ میں ڈیٹا کے ساتھ کوئی لیبل نہیں ہوتا۔ مشین کو خود سے پیٹرن ڈھونڈنے ہوتے ہیں۔ ڈیٹا سیٹ اسٹرکچرز، فیچرز جیسے کہ خریداری کی تفصیلات یعنی جو لوگ چیزیں خریدتے ہیں ان کے ڈیٹیلز۔ ٹارگٹ نہیں ہوتا۔ سوچے کہ ایک بچہ پہلی بار کھلونے کے دکان پر جاتا ہے اور وہ خود سے سملیرٹی کے بیس پہ بہت سارے کھلونے ترتیب دینے لگتا ہے، جیسے کہ آل گاڑیاں ایک طرف اینڈ آل اینیملز کھلونے ایک طرف۔ تو اب پہلے سے اسے معلوم نہیں تھا لیکن اس نے اپنی ہی نالج یا جو گاڑیوں کے بیچ میں سملیرٹی تھا اس کے بیس پہ 2 گروپس میں گاڑیوں کو ڈیوائیڈ کیا۔ یہی انسپروائز لرننگ کا اصول ہے۔ مشین ڈیٹا کو خود گروپس میں تقسیم کرتی ہے بغیر کسی ٹیچر کے۔ انسپروائز لرننگ کے 5 الگوریدمز: کیمن کلسٹرنگ، ہائرارکیکل کلسٹرنگ، DB اسکین، پرنسپل کمپوننٹ انالیسز، آٹو انکوڈرز۔ نیٹ فلکس اینڈ یوٹیوب کی مووی ریکمنڈیشن۔ مشین مختلف یوزرز کے ڈیٹا کو خود گروپس میں تقسیم کرتی ہیں اور پھر ہر گروپ کو ان کے پسند کے مطابق موویز ریکمینڈ کرتی ہیں۔ سیمی سپروائز لرننگ۔ سیمی سپروائز لرننگ سپروائزڈ اینڈ انسپروائزڈ لرننگ کا مکسچر ہوتا ہے۔ اس میں کچھ ڈیٹا لیبل ہوتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا اور مشین خود سے پیٹرن بناتی ہے۔ ڈیٹا سیٹ اسٹرکچر: فیو لیبل ڈیٹا اینڈ ان لیبل ڈیٹا۔ سوچے کہ آپ ایک نئے شہر گئے ہیں اور آپ کو کچھ بورڈز اردو میں لکھے ملتے ہیں جسے لیبل ڈیٹا سیٹ کنسیڈر کیا جا سکتا ہے، اور کچھ لینگویج آپ کو سمجھ میں نہیں آتی۔ اب آپ ان سملیرٹی والے ورڈز یعنی لیبل ڈیٹا اور ان کے میننگز کو خود اندازے سے سمجھنے لگتے ہیں یعنی ان لیبل ڈیٹا۔ مشین بھی ایسے ہی کام کرتی ہیں۔ وہ کچھ لیبل شدہ ڈیٹا سے سیکھتی ہے اور باقی ڈیٹا کا خود سے اندازہ لگاتی ہیں۔ 5 الگوریدمز: سیلف ٹریننگ، لیبل پروپیگیشن، لیبل اسپریڈنگ، گراف بیسڈ سیمی سپروائز لرننگ، ڈیپ سیمی سپروائز لرننگ۔ اگزامپل: گوگل فوٹوز۔ جب بھی آپ گوگل پہ کوئی فوٹو سرچ کرتے ہو یعنی آپ کچھ تصاویر کو ٹیگ کرتے ہو مینولی تو مشین لیفٹ یا رائٹ سائڈ میں باقی تصاویر کو بھی پہچاننے لگتی ہیں یعنی سملیرٹی کے بیس پہ۔ ری انفورسمنٹ لرننگ۔ ری انفورسمنٹ لرننگ میں مشین ٹرائل اینڈ ایرر کے ذریعے لرن کرتی ہیں۔ اگر وہ اچھے سے کام کرے تو اسے ایوارڈ دیا جاتا ہے، ادروائز اسے پنش کیا جاتا ہے یعنی سزا ملتی ہے۔ ڈیٹا سیٹ اسٹرکچر: ایکشنز، ریوارڈز، انوائرمنٹ۔ سوچے کہ آپ ایک بلی کو چوہے پکڑنا سکھا رہے ہیں۔ اگر بلی اچھے سے چوہے کو پکڑتی ہے تو اسے ایوارڈ ملتا ہے، اگر وہ غلط چوہے کو طرف جاتی ہے تو اسے کچھ نہیں ملتا۔ چند دن بعد بلی سیکھ جاتی ہے کہ چوہا کہاں ملے گا اور کیسے پکڑنا ہے۔ 5 الگوریدمز: کیو لرننگ، ڈیپ کیو نیٹورکس، پالیسی گریڈینٹ میتھڈز، ایکٹر کرٹک میتھڈز، مونٹے کارلو میتھڈز۔ اگزامپل: سیلف ڈرائیونگ کار۔ گاڑی خود سے ڈرائیونگ کے رولز اینڈ قوانین سیکھتی ہیں۔ جب وہ اچھے سے کام کرے تو اسے انعام ملتا ہے اور جب غلط کرے تو اسے سزا ملتی ہے۔ تو دوستو آج ہم نے سیکھا سپروائز لرننگ، انسپروائز لرننگ، سیمی سپروائز لرننگ، ری انفورسمنٹ لرننگ۔ تو ویڈیو پسند آئے ہے ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔